39 दिन तक लड़ाई हुई कि नहीं हुई। अलबत्ता अगर लड़ाई हुई होती और मरहब ने 39 दिन में किसी को भी अपना मुकाबिल समझा होता तो निकल के तो आता। हर जंग में ऐलान किया गया चलो, तो जब आम तौर से बुलाया गया तो मैदान जंग में 2 करोड़ हो गए। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ते सलावत मोहम्मद वाले मोहम्मद। आम तौर से बुलाया गया तो 2 करोड़ हो गए। तो 2 करोड़ कौन से हुए? एक मैदान में रुक के लड़ने वाला, अल्लाह तो आप पूरी समझते हैं। एक मैदान में शीशा गिलाई हुई दीवार, एक मजबूती से, हौसले से, यकीन से, अज़्म से, बलबले से, शुजाअत से, बहादुरी से लड़ने वाला, जान की परवाह न करने वाला, मरने से न डरने वाला, जो पैगंबर के साथ लड़ता रहा। अब उसमें से नाम किसी का नहीं लूंगा, लड़ने वालों में 2-4 नाम लूंगा, न लड़ने वालों में आप खुद समझेंगे। मैं तवज्जो चाह रहा हूँ। मिसाल के तौर पे अमीर हमजा, जब मैं नाम लेता हूँ तो फर्ज से सीना चौड़ा हो जाता है। जब वहां साहब इतने खुश हो जाते हैं तो बनी हाशिम में लोग बैठते हैं, तो इनको तो फितरतन खुश होना चाहिए, इसलिए कि अमीर हमजा के कबीले से जिनका ताल्लुक है उनका रुतबा कुछ सिवा है। फिर कहो एक नाम और ले रहा हूँ, जाफर तैयार। मैं अपनी तरफ से नहीं कर रहा हूँ, ये सब चौथे इमाम ने शाम में बयान कर दिया था। हम में से थे जाफर तैयार, अमीर हमजा हम में से थे। शाम में किसी की हिम्मत न पड़ी कि वो एक नाम भी ले लेना। हम में से थे जाफर तैयार, हम में से थे अमीर हमजा। बस उसके बाद बात यहाँ तक पहुँच गई, करबला समझने की कोशिश की। यहाँ मिक्सचर लोग नहीं जाएंगे, यहाँ 2 तरह के लोग नहीं जाएंगे, यहाँ एक तरह के लोग जाएंगे। वो कौन सा है? कहा जो मैदान में चला जाए तो भागना न सीखे। यहाँ वो जाएंगे जो भागने वाले। मैं कानपुर में एक जश्न में यौम हुसैन में शरीक था, तो वहाँ हमारे एक हिंदू भाई आए थे तकरीर करने के लिए। महापुरुष थे, क्या थे, और महात्मा थे, ब्राह्मण थे, क्या थे, मुझे ज़्यादा डिटेल याद नहीं है, मगर अहले उमूर में से पढ़े लिखे आदमी थे। उन्होंने एक अजीब बात कही, कहने लगे भाइयों एक बात मुझसे सुन लो, ज़्यादा तो आपके उलमा और विद्वानों की तरह, धर्म गुरुओं की तरह मैं बोल नहीं पाऊंगा, मगर थोड़ा सा मैं लाया हूँ आपके लिए। और उसके बाद उसने एक अजीब बात कही, कहने लगे अगर करबला की जंग, सलावत पढ़ते हैं, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद वाले मोहम्मद, सलावत पढ़िए, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद वाले मोहम्मद। कहने लगा कि अगर करबला की जंग न होती, क्या कह रहा हूँ मैं, सुन रहे हैं, अगर करबला की जंग न होती तो मुसलमानों के दामन से बुज़दिली का धब्बा धोया नहीं जा सकता। करबला में, फिर उसके बाद मैं उसकी बात कर रहा हूँ, अपनी बात नहीं कर रहा हूँ। हो सकता है इसमें थोड़ा सा मेरा भी मुलम्मा शामिल हो, मगर इसे गौर से सुन लीजिएगा। उसके बाद वो कहता है कि अगर जंग करबला न होती तो इस्लाम के दामन से बुज़दिली का धब्बा धोया नहीं जा सकता। मैं तवज्जो चाह रहा हूं। उसके बाद वो कहता है कि और जंगों में दिन के उजाले में लोग चले गए, और जंगों में दिन के उजालों में लोग चले गए। करबला वो वाहिद जंग है जहां चिराग बुझने के बाद हुसैनियत जिंदाबाद, हुसैनियत जिंदाबाद, हुसैनियत जिंदाबाद,
मुर्दाबाद, यजीदियत मुर्दाबाद, नारा हैदरी, यारे, आवाज़ बुलंद नारे सलावत। सलाम हो उन कबीलों पर, सलाम हो उन घरानों पर, सलाम हो उन खानदानों पर, सलाम हो उन इदारों पर, सलाम हो उन उलमाए मिल्लत पर, सलाम हो उन उलमाए उम्मत पर जिन्होंने हमें करबला का सबक पढ़ाया। हमने अपने घर से करबला सीखी है, हमने अपने घर से करबला सीखी है। आपको मसाइब के करीब आ चुका हूं मैं। करबला हमें किसने समझाई? किसने समझाई करबला? तो बाद में हमारे कबीले ने, हमारे घर वालों ने, हमारे बुजुर्गों ने, हमारे उलमा ने हमें सिखाया। सबसे पहले करबला हमें किसने सिखाई? किसने सिखाई? हजरत ज़ैनब सलाम देर कर दिया था आपने। ज़ैनब पर नाम आते ही आंसुओं को कंट्रोल नहीं किया। हजरत ज़ैनब सलाम अलैहा ने हमें करबला सिखाई है, हमें करबला बताई है। इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम ने हमें करबला बताई है। तो सराय करबला ने हमें करबला बताई है। इमाम मोहम्मद बाकिर के बचपने ने हमें करबला सिखाई है। 4 बरस की कमसिन शहजादी हुसैन की सकीना बिन्तुल हुसैन ने हमें करबला बताई है। फिर हमारे घरों में, हमारे इस्लाम में, हमारे खानवादे में सबसे ज्यादा जिसने हमें करबला का सबक पढ़ाया है वो हमारी माँ है, जिसने हमें करबला सिखाई है। अज़ा के लिबास पहनाए, अज़ा की शक्ल बनाई, समझाया बेटा जाओ मजलिस में, अपने बाबा के पहलू में रहना, किसी से बात न करना, जब फज़ाइल हो तो गौर से सुनना। मैं अच्छे लोगों के सामने बात कर रहा हूँ। क्या आपकी वालिदा ने ये सब सिखा के फर्शादा पर नहीं भेजा? यही उनके मफ़रत की दुआ कीजिए आप। जिन माँ बाप ने हमें अदादारी सिखाई। मैं एक बात अपनी कहता हूँ अपने वालिदा की मग़फ़िरत के लिए। मुझे खूब याद है कि मैं लगभग 2 बरस का हो गया था और एक मजलिस में हमारी वालिदा शरीक थी और मैं उनकी गोद में बैठा हुआ था, तो उन्होंने अपने आँख का आंसू मेरे चेहरे पे मत दिया। उसको इतनी तमीज़ नहीं थी कि मैं पूछता ये क्या किया आपने, मगर बाद में मेरी वालिदा ने मुझे खुद बताया कि जब तुम छोटे से थे और मजलिसों में मसाइब में मेरे आँख से आंसू बहता था, तो आंसुओं को मैं तुम्हारे चेहरे पे मल दिया करती थी ताकि तुम्हारे चेहरे पे हुसैनियत का निखार आ जाए। अजरुकुम अल्लाह। समझिए ये आंसू क्या है, तब रोइए। समझ लीजिए कि आंसू क्या है, तब रोइए। यहाँ 20 मरतबा ज़ाकिरीन और उलमा कहते हैं तब आँख से आंसू बहता है। वो मंजिल भी आपको याद दिला दूं कि एक गरीब माँ एक नैज़े की तरफ देख रही है जिसपे एक छोटा सा सर है। थोड़ा सा और आवाज बुलंद करें। मैं नौजवानों से कह रहा हूं बुलंद आवाज से एक नैज़े पे एक माँ की निगाह पड़ी जिसपे एक नन्हा सा सर है। माँ देख कर रोने लगी। उस पर किसी ने ताज़ियाना मारा। समझ के रोया करो, समझ के रोया करो। अब कोई तुम्हारे को उस पर ताज़ियाना मारने वाला नहीं है। हाँ अभी सबर करके जितना चाहो रो लो। नवाब के तरीके से कोई पूछे कि जब भी वो अपने 6 महीने के बाद असगर के लिए रोनी है, मखदूम जिनके इसारे सवाब की मजलिस है, उनके भाई भी बैठे हुए हैं, उनके दामाद भी बैठे हुए हैं, उनकी बेटियां भी आई हैं। सबने बेटियों को पुरसा दिया। समझ के रोइए। एक बेटी करबला है, उसे कैसे पुरसा किया गया? अगर मैं पहुंचा सकूं
ایسے مسائل پہ گزرے تو میرے لیے بھی وہ آخر سے اندازہ کرو یہ بیٹیاں بھی باپ کی برسی ہے 40واں برسی سب میں حاضر رہی 40ویں میں بھی آئی ساری بیٹیاں آئی ہیں کوئی باقی نہیں ہے ہر بیٹی باپ کی مجلس میں آئی ہے مگر میں آپ کو بتاؤں تو روئیں گے ایک بیٹی ہے جو اپنے باپ کے 40ویں میں نہیں میں نے مسائل پر اربعین کے موقع پہ تمام اہل حرم کربلا پہنچے اور امام علیہ السلام کے چہروں کے موقع پہ کربلا میں سبھی ہوئے مگر میرے مولا کی ایک بیٹی جناب سکینہ بنت حسین کربلا میں پہنچ سکی اپنے بابا کے 40ویں میں وہ بیٹی جسے سب سے زیادہ تمنا تھی کہ تب آزادی سے مجھے رونا نصیب ہوگا وہ بیٹی کربلا نہیں پہنچا میں مرحوم کی تمام بیٹیوں کو دامادوں کو بھائیوں کو عیسیٰ کو اقربا کو اہل قبیلہ کو پرسہ دیتا ہوں مگر سب سے بڑا پرسہ اس بیٹی کا بنتا ہے جو اپنے بابا کے 40ویں پروردگار آپ کو مصیب ہمیں نہ بنائے میں ایک ایسے مسائل کی طرف آپ کو لے آنا چاہتا ہوں 11 محرم کے بعد کے مسائل کیوں ہیں وہ بڑی امتحانی منزل کے مسائل ہیں میرے مولا نے اتنے لاشیں اٹھائے تھے کربلا اکہتر لاشیں کتنے لاشوں کو دفن کیا تھا آپ کی آواز کو لگنے ہو گئے اور اگر ذرا سا بھی میں مقتل میں اور داخل ہو جاؤں تو ایک رخ اور مسائل کا دکھ رہا ہے امام نے صرف 70 جنازے اٹھائے جس میں سے ایک دفن کیا ایک لاشا حسین نے نہیں شریف نے وصیت کی تھی کہ لاشا خانے میں نہ لے جائیے اجرکم اللہ لہذا ہمارے پوری یوپی میں یہ دستور ہے کہ 8 محرم کو علم اٹھتا ہے جناب عباس کا تعبت نہیں اٹھتا اب میں کیسے مسائل پڑھ سکتا ہوں مگر جو علم آپ اٹھاتے ہیں وہ سزا ہوا جو حسین لے کے آئے تھے وہ لٹا ہو رہا تھا جزاک اللہ خیر الجزا آپ خود ہو گئے پرسہ پیش کر رہے پروردگار آپ کو کوئی غم نہ دے ایک لٹا ہوا علم لے کے حسین آئے تھے کتنے جنازے اٹھائے تھے حسین غریب نے 70 میں سے دفن کیا ایک وصیت کی وجہ سے فرات کے کنارے چھوڑ دیا اب دلوں پہ ہاتھ رکھو تو فکر آ رہا ہے وہ کون سا لاشا ہے جسے اٹھانے والا کوئی نہ وہ کون سا لاشا ہے جناب عباس نے تو وصیت کر دی مگر لاشا اٹھانے والا میرا مولا مظلوم مولا مگر وہ کون سا لاشا ہے جس میں کوئی اٹھانے والا نہ تھا فاطمہ زہرا کا غریب جس کے لاشے کو کوئی اٹھانے والا نہ تھا امام زمانہ جل اللہ فرجہ الشریف زیارت ناہیہ میں فرماتے ہیں سلام ہو میرا اجت مظلوم پر جس کا لاشا جلتی ہوئی ریتی پر پڑا رہا نہ جس میں غسل دیا گیا نہ کفن پہنایا گیا نہ جنازہ اٹھایا گیا دوسرے مظلوم کا جنازہ کیوں نے اٹھایا تھا تو ایک لاشا حسین نے اٹھایا اسے دفن کر دیا 69 لاشیں اٹھائے اسے گنج شہیدہ میں رکھ دیے ایک لاشا وصیت کی بنیاد پر امام حسین نے اٹھایا نہیں ایک ہی لاشا کربلا میں بچتا ہے جس کا اٹھانے والا کوئی نہیں ہے اجرکم اللہ مجلس تمام ہو گئی نا
جناب زینب کے ذکر کے بغیر میں اس کو تمام نہیں کروں گا. اب شہادت امام حسین علیہ السلام کے بعد یہ 11 محرم کے بعد کے مسائل ہیں. شہادت امام حسین علیہ السلام کے بعد 10 محرم کو تمام لاشوں پہ گھوڑے دوڑائے. اداکار کیسے ہونے کے لیے ان کی ذمہ آپ کو کسی کو پہلے بلائے. جب مظلوم امام نے ان 71 جنازوں کو دیکھا تھا تو تھوڑا سا میں بتا دوں آپ کو. جناب عباس کے لاشے پہ جب گئے تو دونوں شانے نہیں تھے. اس سے سب مسائل عباس جری کے سر پہ منہ سے گلا لگا گیا, سر چور چور ہو گیا تھا. میں نے بڑی احتیاط سے پڑھا ہے. بعض ارباب مقاتل نے تو یہاں تک کہا کہ سر کا ایک حصہ ادھر آ گیا, سر کا ایک حصہ ادھر. یہ سب امام حسین علیہ السلام نے اپنی آنکھ سے دیکھا تھا. آخری فقرہ مسائل کا ہونے والا ہے, آپ جیسے چاہیے کہ بولیے گا. ایک لاشا اور حسین ابن علی نے دیکھا. آپ کو پتا ہے کون سا لاشا؟ جس کے کلیجے میں نیزے کی نلی ٹوٹی ہوئی. آپ کو کسی غم میں نہیں ہوگا. ایک لاشا اور حسین ابن علی نے دیکھا جو زندگی میں پامال کر دیا گیا تھا. بس آخری لاشا دکھا رہا ہوں. اور اس کے بعد علی کی بیٹی زینب, فاطمہ کی لاڈلی زینب کا نام لے کے مسائل بات میں بیٹھ دوں گا. آپ جتنی دیر چاہیے گا بیٹھ کے بولیے گا. ایک جنازہ حسین ابن علی نے اور دیکھا. جہاں سے میں نے مجلس شروع کی تھی وہاں پہنچ رہا ہوں. ایک جنازہ اور حسین ابن علی نے دیکھا 6 مہینے کے نام کا, جس کے گلے میں تیر سے شودا لگا تھا اور صرف زخم نہیں تھا, وہ بچہ اس تیر سے سما ہو گیا. نہیں پہنچے آپ مسائل. اسی جنازے کو جب حسین ابن علی, سب سے زیادہ اس پہ روکے گا, اس میں اسی لاشے کو جب حسین ابن علی لے کے چلے ہیں تو یہ فقہ ارشاد فرمایا ہے. میں بڑی توجہ چاہتا ہوں اس مسائل میں. جب حسین ابن علی اس گنگے سے جنازے کو لے کے چلے تو کچھ دور آگے بڑھے اور فرمایا انا للہ و انا الیہ راجعون. رسم پہ قضائہ و تسلیم علیہ. پھر پیچھے ہٹے انا للہ و انا الیہ راجعون. رسم پہ قضائہ و تسلیم علیہ. جب حسین ابن علی نے لاشوں کو دیکھا تھا نا تو کسی لاشے میں ہاتھ نہیں تھا, کسی کا سینہ زخمی تھا, کسی کے بازو قلم تھے, کسی کی آنکھ پہ تیر لگا تھا. مگر 11 محرم کو جب ہماری شہزادی زینب سلام اللہ علیہا مقتل کربلا میں آئی ہے تو لاشیں تو سارے بڑے ہیں مگر کسی بدن میں سر نہیں ہے. زینب فریاد کر رہی ہے, اے بھیا تمہاری بہن غریب بہن زینب تیرے داؤں کے مقتل میں آئی. زمین پہ جہاں جہاں بھی عزاداران مظلوم کربلا عزاداری اور زیادات کے مصروف ہیں ان سب کے جان مال عزت آبرو اور ناموس کی حفاظت فرمائے. وارث عزا امام زمانہ کے ظہور میں تاجیل فرمائے اور ہم سب کو ان کے اعوان و انصار میں شمار فرمائے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع
خاص خدمت رسول اللہ اور پھر رسول اللہ مرموم کو